अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान यूसुफजई और आज दिन है जुम्मे का। आपको बताना ये है कि कुछ पाकिस्तानी जो हैं इस वक्त दौरा इसराइल पर हैं। वो दौरा इसराइल पर क्यों हैं, ये दौरा इस वक्त क्यों किया जा रहा है। इस दौरे की अहमियत इसलिए भी बढ़ गई है क्योंकि जो वक्त इस वक्त इसराइल में मौजूद है वहां पर इसराइल के सदर ने उनसे मुलाकात की है। ना सिर्फ इसराइल के सदर ने बल्कि वजारत खारजा में और दीगर पार्लिमानी जो मेंबरान हैं उनके साथ भी इस वक्त की मुलाकातें हुई हैं। ये वक्त आखिर इसराइल में कर क्या रहा है, इसकी वजह क्या है, इस पर हम आज इस वीडियो में बात करेंगे। आप में से बहुत सारे लोग ये नहीं जानते होंगे कि बहुत सारे पाकिस्तानी ऐसे हैं जो पाबंदी के बावजूद भी इसराइल का दौरा कर सकते हैं। वो पाकिस्तानी कौन है, और अब इस वक्त जब हम बात करें तो इस वक्त भी चंद पाकिस्तानी ऐसे हैं जो एक वफ्द की सूरत में इसराइल गए हुए हैं और वहाँ पर मुख्तलिफ जगहों के दौरे कर रहे हैं और मुख्तलिफ मकामात की न सिर्फ ज़ियारतें कर रहे हैं बल्कि ऐसे पॉलिटिकल इश्यूज़ पर भी डिस्कशन वहाँ पर जारी है। मुख्तलिफ जो सरकारी लोग हैं यानी यहाँ तक कि सदर से भी, वहाँ के इसराइल के सदर से भी मुलाकात हुई है उनकी। तो बात करने का मकसद ये है कि इस वक्त पूरी दुनिया में इसराइल को ऑलमोस्ट तमाम ममालिक ने तकसीम कर लिया सिवाय पाकिस्तान के और सऊदी अरब के। क्या हम पीछे रहकर कुछ जंग कर सकते हैं, या हम ये बोलेंगे कि हमने इनसे बात नहीं करनी है, तो क्या इस से मसले का हल जो है वो हल हो सकता है। यानी कि सिचुएशन अब यहाँ तक आ गई, अगर आप कश्मीर इशू पर और फ़लस्तीन इशू पर सोशल मीडिया पर बात करें तो भी आपकी पोस्ट जो है वो रिमूव कर दी जाती हैं। तो इसका मतलब ये है कि हम दुनिया से कट के रह गए हैं। जब तक हम डायलॉग्स की तरफ नहीं जाएंगे, बातचीत की तरफ नहीं जाएंगे, तो मसाइल का हल जो है मुमकिन नहीं है। और ये मसाइल का हम हल जो है वो कैसे मुमकिन होगा, ये हम पाकिस्तान में बैठकर इसराइल की पॉलिटिक्स नहीं कर सकते। इसके लिए हमें लोगों को एक दूसरे को समझना होगा और इस मकसद के लिए लोगों को इसराइल का विजिट करना पड़ेगा। इसराइल जो कि एक पाक सरजमीन है, वहाँ पर हमारे बहुत सारे बैतुल मुकद्दस जो है वो वहाँ पर वाक़या है। तो इस्लाम के लिहाज से इसराइल की अहमियत बहुत ज़्यादा है। हम उसकी तरफ नहीं जाते, लेकिन हम अगर पॉलिटिकली इसकी बात करें, अगर आपने, जैसे मैंने शुरू में बात कहा कि हमें अगर अपने इश्यूज़ को सॉल्व करना है तो हमें ज़रूर उनके साथ टेबल पर बैठ के बात करनी होगी। इस वक्त एक वक्त तरतीब दिया गया है जिसमें ख़ास तौर पर वो अमरीकी पाकिस्तानी शामिल हैं जो कि जिनको सफ़र की सहूलियात जो हैं वो आसानी दस्तयाब हैं। इसमें सहाफ़ी भी शामिल हैं और एक मज़े की बात, इस वक्त की सरबराही साबिक क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन नसीम अशरफ साहब कर रहे हैं। उनके हमरा सहाफ़ी भी मौजूद हैं, उनके हमरा सिविल सोसाइटी के लोग भी मौजूद हैं। और ये तमाम जो वफ्द जो है इसको ऑर्गेनाइज जो किया है वो अमेरिकन इदारा है जो कि कौमों को आपस में मिलाने का काम करती है। और उसकी सरबराह जो है वो अलीना साहिबा है। अलीना साहिबा जो है वो इससे पहले भी काफ़ी दफ़ा ये कोशिश कर चुकी हैं कि इसराइल के और जो मुस्लिम दुनिया है, दूसरी मुस्लिम दुनिया जिनके ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, इन लोगों को एक टेबल पर बिठा के इनकी बातचीत करवाई जाए, जो मसाइल हैं हकीकी तौर पर उनका हल तलाश किया जाए। आपको बताते चलूं कि जो वफ्द, जो पाकिस्तानी वफ्द इस वक्त इसराइल में मौजूद है, उन्होंने कहाँ के दौरे किए। तो उन्होंने बैतुल मुकद्दस का दौरा किया, उन्होंने वजारत खारजा के ऑफिस का दौरा किया, वो सदर, इसराइली सदर जो है उनसे मुलाकात कर रहे हैं। इन तमाम चीज़ों का आउटपुट क्या आएगा? इस तमाम चीज़ों का आउटपुट ये आएगा कि इससे वो लोग आकर अपने लोगों को बताएंगे कि जी वहाँ पर हमारे लोगों के खिलाफ या खिलाफ हैं लोग या उनके हक में हैं। और दूसरी अहम चीज़, ये जो मुलाकात हुई, इस मुलाकात में एक एनी शाहिद जो हैं जो उस दौरे का हिस्सा भी हैं, उन्होंने मुझे बताया कि सैलाब ज़दगान के लिए जो इसराइल है वो बड़ा दर्द दिल रखता है। उन्होंने कहा कि जी उन्होंने जब उनकी मुलाकात हुई इस वक्त के साथ, इसराइली पार्लियामेंट के वक्त के साथ, वहाँ पर कई लोगों ने कई दफ़ा इसराइल पाकिस्तान में सैलाब ज़दगान के बारे में बात की। उन्होंने कहा कि जी हम चाहते हैं कि हम मदद करें, लेकिन कुछ ऐसी वजूहात हैं जिनकी वजह से हमें भी मदद नहीं कर पा रहे। तो अगर कुछ लोग पाकिस्तान में के लिए अच्छा सोच रहे हैं, और मैं ये नहीं कहता हूँ कि आप वन साइडेड होकर बैठ जाएं, आप जाके बिल्कुल अपनी सब कुछ जो है वो उन पर निछावर कर दें। आप यकीनी तौर पर टेबल टॉक का जरिया जो है मौजूद है। मैं यकीनी तौर पर कभी भी ये नहीं कहूँगा कि आप इसराइल के साथ बैठकर बिल्कुल इसराइल की साइड ले लें या वन साइडेड फैसले करना शुरू कर दें, लेकिन आपको एक टेबल पर बैठकर फैसला करना होगा। आपको एक टेबल पर बैठकर बातचीत करनी पड़ेगी, क्योंकि जब तक हम बातचीत नहीं करेंगे तो एक दूसरे के मसाइल के बारे में, एक दूसरे की नाराजगियों के बारे में, और जो मसाइल हैं उसको, इस वक्त जब मैं सऊदी अरब की बात करूं तो सऊदी अरब ने अभी तक तस्लीम नहीं किया, लेकिन जब इस वक्त मैं मुत्तहिदा अरब अमारात की रियासत दुबई में बैठा हूं तो यूएई गवर्नमेंट ने भी इसराइल को तस्लीम कर लिया। इसराइल को तस्लीम करने का हरगिज़ ये मकसद नहीं है कि अरब ममालिक जो हैं वो अपने जो एक मौक़िफ़ है अरब अमारात का और इससे दूसरे ममालिक जो कि फ़लस्तीन के बारे में राय कायम रखते हैं वो अभी भी कायम हो। यानी यकीनी तौर पर जब गुज़िश्ता बात करें
چند ماہ پہلے حالات جو ہیں وہ ایک خراب ہو گئے تھے اسرائیل کے اور فلسطین کے درمیان. تو واحد جو باقی دنیا نے تو مذمت کی اور کی، لیکن متحدہ عرب امارات سامنے آیا اور اس نے نہ صرف مذمت کی بلکہ انہوں نے جواب بھیجا کہ آپ ان حملوں کو بند کرو، اور وہ حملے بند ہوئے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ کسی کے ساتھ دوستی کا ہاتھ پھیلاتے ہیں تو اگلے بدلے آپ کی بات مانتے بھی ہیں. اگر آپ اپنی کوئی ڈیمانڈ رکھتے ہیں تو اس کا وزن ہوتا ہے. تو اگر ہم صرف پاکستان میں بیٹھ کر اسرائیل کے خلاف مظاہرے کرتے جائیں گے، اس کا کچھ مقصد نہیں ہے، اس کا کچھ حاصل اصول سوائے اس کے کہ ہم اپنی معیشت کو تباہ و برباد کریں. ہم اپنے بازار بند کر دیتے ہیں، ہم جمعے کے دن اسرائیل کے خلاف ریلی نکال دیتے ہیں جس کا اسرائیل کو کچھ فرق نہیں پڑتا. اگر فرق پڑتا ہے تو ہمارے عام غریب طبقے کے جس کے بازار بند ہو جاتے ہیں. میرے کہنے کا مقصد یہ کہ ہمیں اس سے آگے نکل کر یہ جو پرانا فارمولہ ہے اس کو چھوڑ دینا چاہیے. کچھ دیر کے لیے ہمیں اس کو چھوڑ کے نئے فارمولے کی جائیں. ہم کیونکہ 30 سال سے اس چیز کے لگے ہوئے ہیں، جب سے ہم نے ہوش سنبھالا ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیل کو گالیاں دے دی ہیں، اسرائیل کے خلاف کہنا ہے، لیکن اسرائیل کے بارے میں پڑھنا نہیں ہے. اصل مسئلہ کیا ہے؟ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اسرائیل کے پاس جائیں، اور یہ جو وقت گیا ہے میں سمجھتا ہوں اس بڑے اچھے اور اہم موقع پر یہ وقت گیا ہے. اس وقت کو جا کے اب اس وقت کی ذمہ داری ہے کہ وہ واپس آئے تو لوگوں کو سچائی دکھائے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ وہاں چلے گئے تو سب اچھے کی رپورٹ دیں. وہ وہاں پر سے آنے کے بعد بتائیں کہ وہاں کے لوگ کیا رائے رکھتے ہیں، وہاں کے پولیٹیشنز کا دماغ کیا ہے. کیونکہ بات چیت میں، گفتگو میں آپ کو ان کے انداز سے، ان کی گفتگو سے، لہجے سے پتہ چل جاتا ہے کہ وہ لوگ کیا کارنر رکھتے ہیں، سافٹ کارنر رکھتے ہیں نہیں رکھتے ہیں، یا وہ ابھی بھی چاہتے ہیں کہ وہ دنیا کے اوپر حکمرانی کریں یا فلسطین کے اوپر ظلم کریں. ہم یہ نہیں کہتے. ہمارا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ جی اسرائیل ظلم بھی کرتا رہے اور اس کے ساتھ دوستی کا ہاتھ بھی پھیلائے. لیکن ہر مسئلے کا حل جو ہے وہ ڈائیلاگ ہے. آپ کسی کے خلاف احتجاج کر کے زیادہ سے زیادہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. اس لیے جو یہ وفد وہاں پر گیا ہوا ہے ایک انتہائی اہم موقع پر گیا ہوا ہے. اس وقت میں جیسے میں نے بتایا کہ سابق پی سی بی کے چیئرمین نسیم اشرف صاحب جو اس کے ہیڈ کرے ہوئے، تو نسیم اشرف کوئی عام شخصیت نہیں ہے. وہ پاکستان میں ایک اہم عہدے پر ڈائریکٹلی گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ان کا ریلیشن رہا ہے، وزیر اعظم و صدر کے ساتھ ان کے تعلقات رہے ہیں. تو اس موقع پر ان کی صدارت میں یہ وفد جو ہے وہاں پر گیا ہوا ہے، اور اس وقت کے واپس آنے پر ہمیں پتہ چلے گا کہ کیا موٹو انہوں نے حاصل کیا. اس کے ساتھ اگر ہم بات کریں تو اس وقت نے نہ صرف بیت المقدس کا دورہ کیا بلکہ اور دیگر جو مذہبی مقامات ہیں ان کا تفصیلی دورہ کیا، اور وہاں پر ان کو گورنمنٹ لیول پر انہیں ان کے ساتھ گائیڈ موجود ہیں اور ان کو سپورٹ دی جا رہی ہے کہ تمام وہ چیزیں جو ہیں وہ کھل کے دیکھ سکیں تاکہ وہ لوگوں سے بات بھی کر سکیں. اب اس کا اگر ہم دوسرا پہلو دیکھیں تو کچھ لوگ شاید میری اس ویڈیو میں اور اس کے بعد جب لوگوں کو پتہ چلے گا کہ وہ پاکستانی کا وفد جو ہے وہ اسرائیل گیا ہے تو ان پہ شاید فتوے لگنا بھی شروع ہو جائیں. تو یہ بھی ایک غلط بات ہے. آپ لوگوں کو چاہیے کہ آپ کسی چیز کو ایکسپلور کرتے ہیں. ہمارے مذہب میں کافی گنجائش موجود ہے. ہم دوست کے دشمن کو بھی اور پھر دشمن کو بھی گھر میں لا کر اس کو رسپیکٹ اور عزت دیتے ہیں. یہ جو دورہ اس وقت ہو رہا ہے اس سے پہلے مئی میں بھی ایک دورہ ہو چکا ہے، وہ بھی انیلا صاحبہ کی سربراہی میں ہوا ہے، اور یہ اس کا تواتر اگر ہم سمجھے تو غلط نہیں ہوگا. اور یہ ایک بڑی اچھی خوشائن بات ہے کہ دوروں پہ دورے ہو رہے ہیں اور لوگوں کے خیالات جو ہیں وہ آپس مل رہے ہیں. کچھ ہم سنیں گے، کچھ وہ ہمیں اپنی سنائیں گے. تو یہ چیزیں اچھائی کی طرف جا رہی ہیں. جوہر کی قبر کا بھی دورہ کیا ہے. تو یہ بہت سارے پاکستانیوں کو ان چیزوں کا علم ہی نہیں ہے کہ پاکستان تحریک خلافت کے جو اہم سرکردہ رہنما تھے جوہر علی صاحب، محمد علی جوہر صاحب، ان کی قبر وہاں پر موجود ہے. تو یہ کیا ہمارے لیے تاریخی اہمیت نہیں رکھتی؟ کیا ہمارا رائٹ نہیں ہے کہ ہم وہاں پر جا کے فاتحہ خوانی کریں؟ تو یہ چیزوں کو ایک سائڈ پہ رکھیں اور ان چیزوں کی طرف توجہ دیں. تو ہمیں سمجھنا چاہیے کہ اسرائیل سے کٹ کر آپ دنیا میں شاید کہیں نہیں رہ سکتے. اگر آپ چاہیں کہ ہم اپنی ایک چھوٹی سی مسجد بنا لیں تو ہمیں دنیا کے ساتھ قدم رکھنا پڑے گا. اور جو وفد وہاں پر گیا ہوا ہے انہوں نے تاریخی مقامات کی جب اور زیارت کی تو وہاں پر انہوں نے فلسطین اور کشمیر کے لیے باقاعدہ دعائیں کی تاکہ یہ مسئلہ پرامن طریقے سے حل ہو جائے، تاکہ مزید جانوں کا نقصان نہ ہو، مزید مالی نقصان نہ ہو. اور یہ لوگ جو ہیں جو کئی 50 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا کہ یہ لوگ جو ہیں ان کی نسلیں جو ہیں وہ تباہ ہو گئی، تاکہ یہ ان لوگوں کا بھی رائٹ ہے کہ یہ امن سے رہیں، اور اس امن کے لیے کوششیں جو ہے وہ ہمیشہ جاری رہنی چاہیے.